अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीटीआई की तरफ से पूरे जोर से पुरजोश तरीके से पूरी हिकमत अमली बनाते हुए जाली मैंडेट पर आई हुकूमत के खिलाफ ईद के बाद पूरे तरीके से एहतजाज करने का ऐलान कर दिया है और इस हवाले से पीटीआई वालों ने पूरी हिकमत अमली भी तैयार कर ली है। इस हवाले से हामिद मीर ने बड़े खतरनाक इंकशाफात कर दिए। आइए पहले हामिद मीर की गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के जो नए सूबाई सदर हैं जुनैद अकबर साहब, वो दोबारा से इशारे दे रहे हैं कि जी ईद के बाद कोई बहुत बड़ी तहरीक चलने वाली है। एग्जैक्ट उनके अल्फाज क्या है, जरा सुने। हम दोबारा एहतजाज की तरफ जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर इदारों से उम्मीद खत्म होगी। जिस तरह जजों को ऊपर के ले गए, अपने लोगों को जिस तरह लेके आए अदालतों में, जिस तरह हमारे वर्कर्स के साथ जो हो रहा है उसकी हमारी तारीख ही नहीं लग रही है, तो हमें तो किसी और इदारे से उम्मीद नहीं बाकी रही। तो यही एहतजाज वाहिद ऑप्शन है। पहले दिन से हम कह रहे थे कि हमें उसके साथ बैठना है जो इख्तियारमंद हो। इसमें एक बेख्तियार लोगों के साथ हम बैठ भी गए, लेकिन आपने देखा कि उसमें कोई मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़े। जमाना बीत गया, हुकूमत कोई भी हो, जब भी ईद करीब आती है तो अपोजिशन की तरफ से कहा जाता है कि ईद के बाद फिर देखना, या तुम रहोगे या हम रहेंगे। ईद के बाद एक नई तहरीक चलेगी, ईद के बाद ये हो जाएगा, ईद के बाद वो हो जाएगा। फिर ईद गुजर जाती है, लेकिन पाकिस्तान की तारीख ये बताती है कि जिस साल ईद के बाद कुछ बहुत बड़ा वाकया होने का दावा किया जाता है, उस साल भले कुछ हो ना हो, उससे अगले साल तो कुछ ना कुछ हो ही जाता है। ये पाकिस्तान की तारीख है, इससे हम इनकार नहीं कर सकते। तो अब जो आज की अपोजिशन है वो एक दफा फिर कह रही है जी ईद के बाद हम दोबारा सड़कों पे आएंगे और फिर देखना क्या होगा। लेकिन आज जो पाकिस्तान की पार्लियामेंट के ईवान बाला यानी कि सेनेट में जो कुछ हुआ है वो भी बहुत काबिल गौर है। जरा देखिए क्या कुछ हुआ। वाह वाह, इस तरह नहीं चलेगा, अभी भी कर रहे हो। मैं नहीं करूंगा, मैं आपका तरबियत ट्रेनिंग यही है और कुछ नहीं होगा। मैं ऐवान बरोज़े मंगल मोरखा 18 फरवरी 2025 11:30 बजे तक मुलतवी। तो ये जो डिप्टी चेयरमैन साहब थे वो चेयरमैन के तौर पे अपने फराइज अंजाम दे रहे थे और जिस किस्म की उन्होंने आवाजें निकाली वो मैं तो नहीं निकाल सकता, लेकिन ये कर रहे थे वो। तो क्या ये पार्लियामेंट जो है इसकी जो साख है इसको खुद इसके अपने ही अरकान मजरू कर रहे हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब के बारे में ये 15/2/2025 यानी कि आज से सिर्फ 2 दिन पहले एक थ्रेट अलर्ट जारी किया गया है ज़िलई इंतजामिया डेरा इस्माइल खान की तरफ से। लेकिन इसकी लैंग्वेज बड़ी अजीबोगरीब है। इसमें कहा जा रहा है जी कि दहशतगर्दों ने मौलाना फजलुर रहमान को पेशावर में हुकूमती और मरकजी मजहबी सियासी मामलात में मुलव्वस होने की वजह से निशाना बनाने का मनसूबा बनाया है। इस मकसद के लिए मुसल्लह टारगेट किलर्स को मनसूबा पाया तकमील तक पहुंचाने की जिम्मेदारी सौंपी गई है और ये कि दहशतगर्द इस कार्रवाई की जिम्मेदारी भी कबूल नहीं करेंगे। आपको पहले भी धमकियों का सामना है, लिहाजा आप अपनी सिक्योरिटी में इजाफा करें। अब सब जानते हैं कि इस तरह का जो थ्रेट अलर्ट जारी होता है कभी कभी वाकई जेन्युइन होता है, कभी कभी सिर्फ एक ब्लैकमेलिंग टैक्टिक भी होता है। एएसपी डेरा इस्माइल खान के ऑफिस से जारी किया गया। सबको पता है कि केपीके पुलिस जो है वो गंडापुर के तो अंडर है नहीं। अच्छा, फिर एक गवर्नर पंजाब हैं सरदार सलीम हैदर साहब, ये कुछ कह रहे हैं, जरा इनकी भी बात सुने जी क्या कह रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म और बिल्कुल करीब है बिलावल भुट्टो ने साला बढ़ना, दुआ बढ़ना, जमा बढ़ना, इस मुल्क ने वज़ीर-ए-आज़म बढ़ना इंशाअल्लाह, अल्लाह ने बढ़ना। और मैं ये गारंटी ना पेड़ी घेवने लोगा आखना कि इंशाअल्लाह बिलावल भुट्टो ने सरप्राइज इस मुल्क की तकदीर बदल। एग्री करते हैं आपके बिलावल भुट्टो अल्टीमेटली पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म बने। देखिए कहा गया कि एक जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के अगले वज़ीर-ए-आज़म होने की पेशीन गोई की है गवर्नर पंजाब सरदार सलीम साहब ने, तो उसके हवाले से एक जवाब जो है वो पीपल्स पार्टी वालों से ले लें। अब पीपल्स पार्टी वाले सब प्रोग्राम में तो मौजूद नहीं है, लेकिन पीपल्स पार्टी वाले जो हैं वो ये सुन लें कि जो मरियम नवाज साहिबा हैं उन्होंने कुछ अर्सा पहले एक बात की थी, कुछ साल पहले। जरा सुने उन्होंने क्या कहा था। मेरा अगर एक पर्सनल एम्बिशन होता ना कि मैंने यहाँ पहुंचना है, मैंने ये बनना है, तो उसमें फिर मैंने ये रास्ता नहीं अपनाना था बिल्कुल भी। वो रास्ता मुझे आता है, वो रास्ता बहुत सारे लोग आज भी लेते हैं
اور وہ راستہ بہت آسان ہے. اس میں صرف آپ کو ہاتھ جوڑنے پڑتے ہیں, اس میں صرف آپ کو اپنی سیلف رسپیکٹ قربان کرنی پڑتی ہے, اس میں صرف آپ کو جوتے صاف کرنے پڑتے ہیں, اور وہ آسان راستہ ہے. وہ مجھے بھی آتا ہے, بہت اچھے طریقے سے آتا ہے. تو سوال صرف یہ ہے بلاول صاحب سے, کیا آپ یہ کام کر سکتے ہیں؟ جو گوہر خان صاحب ہیں اور سلمان اکرم راجہ صاحب اور عمر ایوب صاحب, انہوں نے آج ایک پریس کانفرنس کیا, اس میں کیا کہا ذرا سنیں. 1 سال پورا ہونے کو آیا, 74 پٹیشنیں فائل کی تھی, آج تک نہ کوئی فیصلہ ہوا. خان صاحب نے مذاکرات کے لیے کمیٹی بنائی اور ہم آگے بڑھنا چاہ رہے تھے, حکومت نے ہی راہ فرار اختیار کی اور ایک اچھا موقع ضائع ہو گیا. اس کے بعد خان صاحب نے کچھ لیٹر لکھ کے اس ملک میں پاورفل آدمی کے سامنے اپنے خدشات کا اظہار کیا, لیکن یہ ویری انفارچونیٹلی کہ اس لیٹروں کو ایک دوسرے کو پاس آن کیا جا رہا ہے اور اس پہ بھی خاطر خواہ کوئی کاروائی نہیں ہوئی. اچھا آپ یہ بتائیں کہ وہ لیٹر ہیں کہاں پہ؟ وہ کہہ رہے ہیں نا پاس آن کیا جا رہا ہے, تو جس کو لیٹر لکھا ہے انہوں نے کہا ہے جی مجھے تو لیٹر نہیں ملا. ہاں سوشل میڈیا پہ ضرور ہے وہ لیٹر, اخباروں میں بھی چھپ گیا, لیکن اس لیٹر کا جواب دیا جاتا ہے جو آپ کو یا مجھے وصول ہو. تو جب وہ وصول ہی نہیں ہوا تو جواب کیا دیں؟ میرے صاحب دیکھیں, ہمیں نہیں پتا کہ وہ لیٹر واقعی ملا نہیں ملا, چلیں اللہ کرے وہ مل جائے, اور میرا خیال ہے کہ وہ ملنا بھی چاہیے, اور اس میں کوئی خان صاحب نے NRO نہیں مانگ لیا, کوئی ان سے کوئی منت سماجت نہیں کر لی گئی. اس میں وہ گراؤنڈ ریالٹیز جو پاکستان میں بد امنی کی وجہ بن رہی ہے, جو انسرٹینٹی کی وجہ بن رہی ہے. جیسا کہ صرف پاکستانی ہی نہیں بلکہ پوری دنیا جانتی ہے کہ اس وقت اس ملک کے جو حالات چل رہے ہیں, اس ملک میں قانون و آئین نام کی بھی کوئی چیز نہیں بچی. انصاف کو پاؤں تلے رون دیا گیا ہے, اور اس وقت پاکستان میں انسانی بنیادی حقوق کے تحفظ کو بھی پامال کیا جا رہا ہے. کسی بھی شہری کے حقوق اس وقت یہاں پر محفوظ نہیں ہے. اب اسی حوالے سے پی ٹی آئی والوں نے عید کے بعد پرزور طریقے سے اور پرجوش طریقے سے پوری حکمت عملی بناتے ہوئے پرزور احتجاج کا اعلان کر دیا ہے, اور اب یہ پی ٹی آئی کی طرف سے کیا جانے والا پاکستان کا تاریخی احتجاج ہوگا. اور اسی حوالے سے اب پی ٹی آئی والوں نے اپوزیشن والوں سے بھی ملاقاتیں کرنا شروع کر دی ہیں, اور کافی سرگرم ہیں اس حوالے سے کہ تاکہ اپوزیشن کو ساتھ ملا کر بڑا احتجاج کیا جائے. اس طرح سے جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت نے 26 نومبر کو نہتے شہریوں پر ڈائریکٹ فائرنگ کی. اب یہ ان کو اس طرح کا بھی موقع نہیں ملے گا کہ یہ اس طرح نہتے شہریوں پر فائرنگ کر سکے, کیونکہ ناظرین اس سے پہلے تو انہیں امریکہ کی سپورٹ حاصل تھی. امریکہ میں اس وقت جو بائیڈن کی حکومت تھی, اور جو بائیڈن کی طرف سے ان کو پوری چھوٹ دی گئی تھی, وہ کسی بھی قسم کی اس پر آواز نہیں اٹھنے دیں گے, اور انسانی بنیادی حقوقی NGOs کو بھی اس پر آواز اٹھانے نہیں دیں گے. اور اس لیے انہوں نے یورپین یونین اور دیگر ممالک کو بھی اپنے ساتھ ملا لیا تھا, کیونکہ انہیں جو بائیڈن نے ڈکٹیٹ کیا تھا کہ وہ اس پر کوئی بھی آواز نہیں اٹھائیں گے. اور یہی وجہ تھی کہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت کو امریکہ کی طرف سے پوری سپورٹ حاصل تھی. اسی وجہ سے انسانی بنیادی حقوق کے تحفظ پر کسی نے آواز نہیں اٹھائی. لیکن اب چونکہ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت ہے تو ایسا نہیں ہوگا, اور یہ جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت کو امریکہ کی طرف سے بھی سپورٹ اور سہولت نہیں میسر ہوگی. لہٰذا جعلی مینڈیٹ پر آئی حکومت کو اس طرح کا کوئی موقع نہیں مل سکے گا کہ یہ نہتے شہریوں پر اس طرح سے فائرنگ کر سکے. لہٰذا ناظرین عید کے بعد پوری عوام کو اس حوالے سے عمران خان کے ساتھ شانہ بشانہ مل کر چلنے کے لیے تیار رہنا چاہیے, کیونکہ عید کے بعد عمران خان نے عوام کو تیار رہنے کا کہا ہے تاکہ وہ پاکستان کی آزادی اور حقیقی آزادی کے لیے عمران خان کے ساتھ مل کر کھڑے ہوں اور حقیقی آزادی حاصل کرنے میں اپنا بھرپور کردار ادا کر سکے. ناظرین آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے, کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.